नाज़रीन, मज़ामती तहरीक ने कामयाबी की नई मिसाल कायम करते हुए 2 फौजी अड्डों पर कब्जा कर लिया है। जी हाँ, ये सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि मज़ामती तहरीक 2 फौजी अड्डों पर काबिज हो चुकी है। वहां पर जिस बहादुराना तरीके से वो अंदर घुसे हैं, वो तफसीलात भी आपको बताएंगे। जो गरिल्ला एक्शंस हैं मज़ामती तहरीक के लिए, वो बहुत ही खूनखार साबित हो रहे हैं। इसराइली फौज के लिए घातक हमले किए जा रहे हैं और ख़ास तौर पर उनकी स्पेशल फोर्सेस को अब निशाना बनाया गया है। इनके 50+ टैंक्स और गाड़ियां पिछले चंद घंटों में उड़ा के रख दिए हैं। पूरे गजा में हर इतराफ पर जो वो हमला करने के लिए आए थे, उनको मुंह तोड़ जवाब दिया गया है और पूरी तरह से इसराइल की इस वक्त कमर टूट गई है और इसराइली अफवाज पीछे हटने पर मजबूर हुई हैं। पिछले चंद घंटों में बहुत बड़े हमले जो हुए हैं, उनकी तमाम तर तफसीलात हमारे पास आ चुकी हैं और जो यरूशलेम में जो आज़ादी की जंग शुरू हुई है, उसमें क्या कमाल कर दिखाया है, किस तरह चौकियों, इनकी फौजी चौकियों पर हमले किए गए हैं, वो भी तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ चाइना की नाज़रीन एंट्री हो गई है। चाइना ने एक तरह से अल्टीमेटम जारी कर दिया है कि अगर सूरत हाल इसी तरह से जारी रही तो फिर बहुत बड़ा रिस्पॉन्स उनकी जानिब से आ सकता है। तो वो अल्टीमेटम क्या है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले हम आपको जो सबसे बड़ी खबर है वो शेयर कर देते हैं बगैर किसी ताखीर के। जो 2 फौजी अड्डों पर हमला किया गया है, बहुत ही मार्वेलस तरीके से और अनप्रेसिडेंटेड तरीके से मज़ामती तहरीक ने यह ऑपरेशन सर अंजाम दिया है, क्योंकि ये वो ऑपरेशन है जो इसराइल के वहमो गुमान में भी नहीं था। वो तो गजा के अंदर घुसकर इनको खत्म करने के लिए गए हुए हैं, गजा पर कब्जा करने के लिए गए हुए हैं और वो वहां से निकलकर इनके फौजी अड्डों पर कब्जा कर रहे हैं। उनके सारे जो इनके स्नाइपर्स और फौजी हैं, उनको अड्डों के अंदर जो है वो हलाक किया गया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले आप जो स्टेटमेंट जारी की गई है वो आप देखिए। हमास इन्फिल्ट्रेटेड मिलिट्री यूनिट एंड किल्ड IDF स्नाइपर्स, दे बॉम्ब्ड इनसाइड किसिफिम एंड सुफा, द होल वॉर चेंज्ड, इसराइल इज टेकिंग अ बीटिंग। ये आप नक्शे पर देख लीजिए। ये जो किसुफम और सुफा जो गजा के बिल्कुल बॉर्डर पर 2 इनकी मिलिट्री साइट और बेसिस यहाँ पर बनाई गई हैं। ये सिर्फ गजा के लिए स्पेशली यहाँ पर ये बनाई गई थी ताकि गजा पर जब भी हमला करना हो तो उसके लिए ये दोनों इस्तेमाल की जा सकें। तो बड़ी बहादुरी के साथ, क्योंकि इसकी सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा थी इन दोनों मिलिट्री यूनिट्स की, तो वो इसके अंदर दाखिल हुए और इसके अंदर होकर उन्होंने बहुत सारे जो स्नाइपर्स वहां पर थे उनको हलाक किया है, जो फौजी अंदर तैनात थे उनको मारा है और जो उनकी लीडरशिप कुछ वहां पर मौजूद थी, जो फौजी क़यादत, उनको भी इसमें हलाक किया है और इस पर पूरी तरह से उन्होंने कंट्रोल हासिल किया। तो वो खुद ये बता रहे हैं कि वॉर हैज़ कंप्लीटली चेंज इस अटैक के बाद, क्योंकि ये अनप्रेसिडेंटेड है और बहुत ही सरप्राइजिंग अटैक था इसराइल के लिए। जैसे आज से 3 दिन पहले मज़ामती तहरीक ने इनके कमांड सेंटर पर जाकर हमला किया। उनकी पूरी जो फोर्स की लाइन है, जो जहां पर हजारों फौजी मौजूद थे, उनको क्रॉस करते हुए वो कमांड सेंटर में पहुंचे और उसको तबाह किया। सेम इसी तरह ये जो उन्होंने 2 यूनिट उड़ाए हैं, इन पर कब्जा किया, ये भी इसी तरह के एक बहादुरी की मिसाल है। इसके अलावा आप जो बाकी बड़े हमले हुए हैं, अब उनकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं और आप हैरान रह जाएंगे कि चंद घंटों में इतने ज्यादा हमले किए गए हैं। यानी जो इसराइली फोर्स है वो गजा के तमाम इतराफ से अंदर घुसने की कोशिश कर रही है और हर इतराफ पर उनको नुकसान उठाना पड़ रहा है। ये आप हमलों की तफसीलात देखिए कि हमास टारगेटेड 5 इसराइली टैंक्स एंड 5 मिलिट्री व्हीकल्स। अब ये आप देखिए कि 5 टैंकों को और 5 व्हीकल्स को एक ही एरिया में उड़ाना, ये कोई मामूली चीज़ नहीं होती नाजरीन। टैंक यानी कि आपकी पूरी की पूरी बिल्डिंग, आपके सैकड़ों फौजियों पर वो भारी होता है एक टैंक, उसको, और वो 5 टैंकों को आपने एक साथ उड़ा दिया और 5 गाड़ियों को। ये बहुत ही मार्वलस है और इसीलिए मैं कहता हूँ कि जो वियतनाम वॉर में जो गरिल्ला एक्शंस लड़े गए थे, जिस तरह वियतनाम के लोगों ने लड़ा था, वियतनाम की आर्मी और फाइटर्स ने, उसको कई दहाइयों तक किताबों में पढ़ाया जाता रहा और पिछली सदी का वो सबसे ज़्यादा जो उन्होंने टेक्निक्स इस्तेमाल की गुरिल्ला वार की, वो सबसे ऊपर थी। लेकिन यहाँ पर जो गुरिल्ला एक्शंस की ये टेक्निक इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको भी आप देखिएगा कि किताबों में पढ़ाया जाएगा, क्योंकि ये वियतनाम से कहीं आगे निकल गए हैं। क्योंकि वियतनाम के पास पूरा मुल्क था, उनके लिए बड़ी ओपन सप्लाई लाइन थी, लेकिन यहाँ पर ना ही कोई सप्लाई लाइन है और बिल्कुल छोटा सा
टुकड़ा है जिसको वो डिफेंड कर रहे हैं। इसके अलावा आप देखिए कि नंबर ऑफ सोल्जर्स फ्रॉम जीरो रेंज से किस तरह से मारे गए हैं। 20 के करीब जनाब ये फौजी हैं इनके इसराइली जिनको जीरो रेंज से जाकर यानी घात लगाकर जीरो रेंज से जाकर मारा गया है। तो मैं ये देख रहा हूं कि ये जो जंग का नया फेज शुरू हुआ है, जो पिछले 49 डेज थे उसमें अगर हम देखें तो एक हमले में इतने फौजी कभी भी इनके नहीं मारे गए, यानी एक हमले में 5 मारे गए, 10 मारे गए। लेकिन ये जो नया फेज है इसमें हम देख रहे हैं कि एक एक हमले में 60 फौजी भी हलाक हो रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इस नए फेज में जो है इनकी हलाकतें और ज्यादा हैं, डबल हो गई हैं पहले से भी। फिर इसके अलावा आप देखिए कि एन अदर टैंक डिस्ट्रॉयड पेनिट्रेटिंग बैत लाहिया, कि बैत लाहिया से वो अंदर पेनिट्रेट करने की कोशिश कर रहा था और उसको उड़ा दिया गया। अब ये ऑल एक्सेस पर यानी तमाम इतराफ पर जो हमले हुए हैं उन सब की डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। फिर जो कमांडर्स मजीद हलाक हुए हैं उसमें सबसे जो बड़ा कमांडर हलाक हुआ है उसकी तफसील मैं आपके सामने रखता हूं। इसका नाम है जनाब जनरल ग्रीशन। अब ये जनरल लेवल का कमांडर है और ये कमांडर था द कमांडर ऑफ ऑपरेशंस ऑन वेस्टर्न फ्रंट्स किल्ड विद ग्रुप ऑफ सोल्जर्स इन एम्बुश, के वो घात में जो है वो अपने ग्रुप ऑफ सोल्जर्स के साथ हलाक हो गया है। सो एक और इनका जनरल लेवल का कमांडर जो है वो यहां पर मार दिया गया है। आप मुझे बता दीजिए कि इसराइल के 75 सालों की तारीख में कितने इनके कमांडर मारे गए हैं, बिल्कुल उसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती है। तो इस जंग में इनके इतने ज्यादा कमांडर मारे जा चुके हैं कि इसराइल पूरी तरह से जो है वो बुखला गया है और उनके लिए ये तारीखी शिकस्त है। इसके अलावा जो उनकी स्पेशल फोर्सेज हैं, स्पेशल फोर्सेज जो सबसे ज्यादा ये कहते हैं कि हमारे एडवांस है, सबसे ज्यादा ट्रेनिंग वाली हैं, उनको निशाना बनाया गया और उसकी तफसीलात हमारे पास आ चुकी हैं। आप ये देखिए स्टेटमेंट के स्पेशल फूड फोर्सेज विद थंडर पर्सोनल चार्ज and finished off the remaining members from machine guns in Al Fallujah area, यानी उनकी जो सबसे हाईली ट्रेंड फोर्सेस हैं, हाईली ट्रेंड, उनको मशीन गन के साथ जो है वो ख़त्म किया गया और भारी तादाद में जो उनके फौजी थे उनको हलाक हुआ है। तो ये बहुत मेरे हिसाब से बहुत ही गैर मामूली कामयाबी है, क्योंकि आप देखें कि आप नक्शा देखें गजा का, तो उन्होंने हर तरफ से हमला किया। ऑलमोस्ट 8 से 10 तरफ से वो हमला कर चुके हैं और उन्होंने एक ही टाइम पर 8 से 10 तरफ से हमला किया, टैंकों के साथ, फिजाइया के साथ, नेवी के साथ, फूड फोर्स के साथ, और 8 से 10 तमाम अतराफ पर वो पेनिट्रेट नहीं कर सके, तमाम अतराफ पर उनको मज़ामत की गई। तो ये कोई मामूली कामयाबी नहीं है, यानी ये होना चाहिए था कि कहीं ना कहीं से तो वो अंदर घुस जाते, यही इसराइल की कैलकुलेशन थी, लेकिन तमाम अतराफ पर उनको नाकामी हुई। इसके अलावा कुछ और गुरिल्ला एक्शंस के जो बड़े ज़बरदस्त इन्होंने ऑपरेशंस किए हैं उसकी तफसीलात भी हमारे पास आ चुकी हैं। आप देखिए कि आर फाइटर्स इंगेज्ड इन फिरक क्लैशेस। अब ये जो फिरक का इस्तेमाल किया जाता है ना नाज़रीन, ये जंग की जो बिल्कुल इंतहा होती है उसके लिए फिरक या फिर वायलेंट का इस्तेमाल किया जाता है। जब बिल्कुल जंग अब पीक पर हो और आखिरी हद की लड़ाई चल रही हो तो फिर ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो वो कह रहे हैं कि फिरक क्लैशेस फ्रॉम जीरो डिस्टेंस विद एनिमी सोल्जर्स, एक्सेस ऑफ इनकर्जन, टारगेटेड नंबर ऑफ व्हीकल्स विद टैंडम शेल्स एंड गुरिल्ला एक्शंस, यानी नंबर ऑफ व्हीकल्स, अब ये 10 भी हो सकती हैं, 15 भी हो सकती हैं, 20 भी हो सकती हैं, जिनको टैंडम शेल्स के साथ और गुरिल्ला। अब ये गुरिल्ला एक्शन क्या है जो जिसमें टैंडम शेल्स इस्तेमाल किए जाते हैं कि वो पहले इनकी जो मूवमेंट है उसको मॉनिटर करते हैं, फिर वो एक अचानक से एक सुरंग से निकलते हैं, वहां पर वो अपनी मोर्टार जो है उसको सेट करते हैं और 10-20 जो है वो शेल फायर कर देते हैं, देन फौरी वो फिर वापस उस सुरंग में चले जाते हैं। तो ये गुरिल्ला एक्शन है कि आपने हमला किया और फौरन फिर गायब हो गए, वहां पर आप रुके नहीं। तो इस तरह बहुत ज्यादा उनको नुकसान पहुंचा रहा है, क्योंकि उनका तो नुकसान हो जाता है, उसके बाद उन्हें पता तो चल गया कि यह हमला किस इतराफ से हुआ था। तो अगर वो जमीन के ऊपर होते तो वो उनको जाके पकड़ लेते, उनको मार देते। तो सुरंगों में होने का फायदा यह है कि वो फिर गायब हो जाते हैं, उनको फिर पता ही नहीं चलता कि वो मारने वाले गए कहां। अच्छा, इसके बाद इनकी एक और नाकामी का सबूत देखिए कि यानी इतने तरफ से हमला करके पूरी फोर्स लगाकर भी ये एडवांस नहीं कर पा रहे। तो उसके लिए ये क्या कर रहे हैं कि ऊपर से बमबारी किए जा रहे हैं, यानी ये आप देखिए कि जो टैंक्स आगे मूव नहीं कर पा रहे, एडवांस नहीं कर पा रहे क्योंकि रेजिस्टेंस इतनी है। उसके लिए फिर अगला हरबा इन्होंने क्या इस्तेमाल किया है कि आगे आगे वो पहले बमबारी कर रहे हैं, देन पीछे पीछे कोशिश कर रहे हैं कि टैंक से चलें। यानी इस तरह की बुज़दिली की मिसाल भी कभी नहीं देखी गई कि आपके टैंक भी आगे नहीं चल पा रहे,
اس کے لیے اگلا حربہ آزمایا کہ پہلے بمباری کرو، دین پھر اس علاقے میں آپ کے ٹینک داخل ہوں گے، اس کے پیچھے پیچھے بمباری کے، اور رپورٹس کے مطابق اس میں بھی ناکام رہے، ٹینک نہیں بڑھ سکے، پھر بمباری کروا کے رستہ کلیئر کروانے کی کوشش کی گئی، پھر بھی رستہ کلیئر نہیں ہوا اور پھر بھی آگے نہیں جا سکے۔ تو یہ اس سے بڑی، مجھے آپ بتا دیجئے کہ آپ نے کہیں بہادری کی کوئی مثال سنی ہے؟ اس طرح کی مزاحمت کی مثال بالکل کبھی ہم نے نہ دیکھی ہے نہ سنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کچھ اور جو حملے کیے گئے ہیں کہ 5 وہیکلز ان جبالیہ کیمپ، یا آپ الجزیرہ کا پروف بھی دیکھ لیجئے کہ جبالیہ کیمپ جو کہ ریفیوجی کیمپ ہے جس پر بہت زیادہ حملے انہوں نے کیے ہیں اور ایک طرح سے اس کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا ہے جبالیہ کیمپ کو، وہاں پر بھی ابھی تک ریزسٹنس جاری ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے پاس سنگل انچ بھی نہیں ہے جو یہ کلیم کر سکیں گے یہ ہمارے قبضے میں ہے۔ جبالیہ کیمپ جس کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا، وہاں پر بھی پوری طرح سے مزاحمتی تحریک ابھی بھی قبضہ رکھے ہوئے ہے اور ان کو نشانہ بنا رہی ہے۔ تو 5 وہیکلز وہاں پر اڑائی گئی ہیں، تو آپ یہ گنتے جائیے گا، گنتی کر کے آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کتنے ٹینکس اور کتنی ان کی گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں۔ میں صرف نمبرز آپ کے سامنے رکھتا جا رہا ہوں۔ پھر آپ دیکھیے کہ 3 more vehicles at eastern axis، ٹھیک ہے، تو اب آپ اس کو کیلکولیٹ کرتے جائیے کہ ایک گاڑی میں نارملی 6 سے 7 سولجرز ہوتے ہیں، اور کتنے ٹینکس تباہ ہوئے ہیں، کتنی گاڑیاں اور ان میں کتنے سولجرز ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ نہ صرف غزہ کے اندر بلکہ غزہ کے باہر بھی مکمل بمباری کی جا رہی ہے۔ یہ اسرائیل کی ناکامی کا بالکل منہ بولتا کرسٹل کلیئر ثبوت ہے کہ آپ ان کی جو میزائل کی کیپیبلٹی ہے، بمباری کی کیپیبلٹی ہے، اس کو بھی نہیں توڑ سکے۔ آپ ان کو غزہ کے اندر تک محدود نہیں کر سکے کہ وہ جہاں چاہ رہے ہیں ابھی بھی آپ کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ابھی جو تازہ ترین انہوں نے حملے کیے ہیں اس میں نیتیوت کا جو اہم ترین سٹی ہے یہ غزہ کے ساتھ، اس کو نشانہ بنایا گیا، اور اسرائیلی میڈیا کے مطابق دیکھ لیجئے خود وہ اس کو کنفرم کر رہا ہے کہ نیتیوت پر حملہ ہوا ہے اور یہاں پر بہت بڑا ڈیمیج ہوا ہے۔ اس کے علاوہ نریم کا علاقہ ہے، نیروز کا جو سیٹلمنٹس ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا۔ پھر ایک اور دیکھیے کہ ٹارگیٹڈ کنسنٹریشنز ود سالوو میزائلز۔ اب سالوو میزائل اس چیز کو کہتے ہیں کہ اگر آپ بہت کم ٹائم میں بہت زیادہ میزائلز فائر کرتے ہیں تو اس کو سالوو میزائل، یہ ایک پروسیس کا نام ہے، کسی میزائل کا نام نہیں ہے۔ تو ان کے سیٹلمنٹ کو اتنی بھاری تعداد میں بمباری کر کے نشانہ بنایا گیا ہے۔ تو یہ تو غزہ کی پوری طرح سے صورتحال تھی، اور پچھلے چند گھنٹوں کی صورتحال میں نے بتائی ہے، اور اس میں میجر آپریشنز آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی اور ہیں، مثال کے طور پہ ایک جگہ پہ ایک ٹینک تباہ کر دیا، 2 کر دیے، وہ میں ابھی نہیں بتا رہا، جہاں پر میجر انہوں نے آپریشنز کیے ہیں وہ میکسیمم میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ سو اس میں آپ نے اب مجھے بتانا ہے کہ آپ کے مطابق کتنا نقصان ہو گیا ہے۔ میرے خیال سے روزانہ ان کے سینکڑوں فوجی ہلاک ہو رہے ہیں روزانہ، اور جو ڈزنز آف ان کے ٹینکس ہیں وہ نشانہ بن رہے ہیں۔ آپ بھی اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ اب آپ کو یروشلم کے حوالے سے بتاتے ہیں جہاں پر بڑی لڑائی چھڑ چکی ہے۔ یروشلم ایک بہت ہی تاریخی شہر ہے، میرے خیال ہے دنیا میں سب سے زیادہ جو تاریخی شہر ہے وہ یروشلم ہے، اور اس شہر کو حاصل کرنے کے لیے کتنی ہی جنگیں ہوئی ہیں، اور اب یروشلم کی آزادی کے لیے دوبارہ سے وہاں مسلح جدوجہد شروع ہو چکی ہے۔ یروشلم پوری طرح سے اسرائیل کے کنٹرول میں تھا، لیکن اب جب سے جنگ شروع ہوئی ہے تو یروشلم کو وہاں پر پینیٹریشن مزاحمتی تحریک پوری طرح سے کر چکی ہے، ان کے چوکیوں کو نشانہ بنا رہی ہے، ان کی جو کنسنٹریشنز ہیں، جو ملٹری یونٹس ہیں، ان کی فورسز ہیں، ان کو نشانہ بنا رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ آر فائٹرز کنفرنٹ آکوپیشن فورسز ان کلندیا کیمپ نارتھ آف آکوپائڈ یروشلم ود ہیوی بلٹس اینڈ ایکسپلوژن ڈیوائسز۔ اب یہ ایکسپلوسیو جو ڈیوائسز ہیں یہ بہت زیادہ کارگر ثابت ہو رہی ہیں مزاحمتی تحریک کے لیے، اس سے ان کی وہ گاڑیاں بھی اڑا رہے ہیں، ان کی چیک پوائنٹس بھی اڑا رہے ہیں، اور ان کی جو فوڈ فورس ہے اس کو بھی نشانہ بنا رہے ہیں۔ تو ایک مسلح جدوجہد یروشلم میں پوری طرح سے شروع ہو چکی ہے، اور روزانہ وہاں پر بھی ان کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ The occupation army is carrying out large military operations from morning until now in the town of Kafar Aqab and Kalandia and didn't succeeded، کہ صبح سے لے کر اتنے گھنٹوں سے وہ مسلسل میگا آپریشنز کر رہی ہے، اور اس کے باوجود وہ کامیاب نہیں ہوئی۔ تو یہ آپریشنز بھی اس بات کا ثبوت ہیں کہ وہاں پر اتنی مزاحمت ہو رہی ہے تو وہ میجر آپریشنز کر رہی ہے، اور صبح سے لگے ہوئے ہیں، یعنی 12-14 گھنٹے گزر گئے ہیں، پھر بھی وہ سکسیڈ نہیں ہو سکی اس مسلح جدوجہد کو ختم کرنے میں۔
تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہاں پر بھی انفلٹریشن جو ہے وہ کس حد تک بڑھ چکی ہے۔ اس کے علاوہ اب میں آپ کے سامنے انہی کا بیان سامنے رکھنے جا رہا ہوں جس سے جو منہ بولتا ثبوت ہے ان کی ناکامی کا، اور کیٹاگوریکلی وہ خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ابھی تک غزہ کو کون سنبھال رہا ہے، غزہ کو کون کنٹرول کر رہا ہے۔ یہ آپ دیکھیے، اس کے بعد آپ کو کوئی شک کی گنجائش نہیں رہ جانی چاہیے۔ وی فیلڈ ان نارتھ غزہ، یہ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے، وی فیلڈ ان نارتھ غزہ اینڈ ناؤ وی آر ٹرائنگ ان ساؤتھ۔ فیلئر ان ساؤتھ مینز حماس وکٹری فار ایور۔ We have to be realistic. We cannot in these times control Gaza or expand in Lebanon, Syria or any time or any other place. The matter has become very tough. اب یہ اسرائیلی میڈیا کیٹاگوریکلی بالکل صاف الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ نارتھ میں ہم ناکام ہوئے اور اب ساؤتھ میں بھی ہونے جا رہے ہیں، اور اس کا مطلب ہوگا کہ فار ایور وکٹری فار حماس، اور ہم اتنے کیپیبل نہیں ہیں کہ ہم ادھر غزہ میں بھی جنگ کریں، ادھر یروشلم میں اور ادھر ویسٹ بینک میں بھی کریں، ادھر لبنان اور سیریا میں بھی کریں، ہم اتنے قابل نہیں ہیں۔ اور اگر ہم نے یہ محاذ کھولنے جا رہے ہیں تو پھر ہماری اپنی ریاست کا وجود خطرے میں ہے۔ اب یہ میں نے بالکل انہی کا بیان آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، انہی کے اینالسٹ کا، تاکہ آپ کو کوئی شک و شبہ نہ رہے کہ کس کا پلڑا بھاری ہے، کون اس جنگ میں جیت رہا ہے۔ اور بالکل یہ بات تو اس میں کوئی دو رائے ہے نہیں کہ 75 سالوں میں ہم نہیں جیت سکے، یہ پہلی بار ہوا ہے کہ ہم نے اسرائیل پر اتنا غلبہ حاصل کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب یو ایس کے ڈیفنس سیکٹری کا بیان آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، جو بالکل اسرائیل کی ناکامی کو تسلیم کر رہے ہیں وہ خود، اور بتا رہے ہیں کہ اسرائیل نے ابھی تک کیا اچیو کیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل میں گیٹ اسٹریٹجیکل ڈیفیٹ ان غزہ۔ اب یہ انہوں نے بالکل صاف صاف الفاظ میں کہا ہے کہ کیلکولیشن یہ ہے کہ اسرائیل ڈیفیٹ اس کو ہو سکتی ہے غزہ میں، اور اس میں تو بات بالکل کلیئر ہے۔ پہلے بھی آپ کو کئی بار رپورٹ کر چکے ہیں کہ یو ایس ان کو وارن کرتا رہا ہے، حالانکہ یو ایس جنگوں سے پیچھے نہیں ہٹتا، یہ اس کے لیے منافع بخش کاروبار ہے، لیکن یہاں پر چونکہ 3 بار پہلے بھی اسرائیل کوشش کر چکا ہے، اور وہ تو جانتے ہیں کہ اسرائیلی آرمی کتنے جوگی ہے، یہ صرف عورتوں اور بچوں کے لیے ہے، ان کا ریئل فائٹرز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو ان کو تو پتا تھا ان کے ساتھ کیا ہونی ہے، لیکن ان کا حملہ کرنا بھی ضروری تھا۔ سو انہوں نے وارن کیا تھا کہ تم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، اور آج 60 دنوں کے بعد ان کا ڈیفنس سیکٹری کہہ رہا ہے کہ بالکل ان کو یہاں پر ناکامی ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ بیان بھی آپ کے سامنے ہو گیا۔ اب آپ کو آخر میں چائنا کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں۔ چائنا کا اہم ترین بیان سامنے آیا ہے۔ چائنا جو کہ جنگوں میں بالکل خاموش رہتا ہے اور بالکل سائیڈ لائن پالیسی اس نے رکھی ہوتی ہے، نہ کوئی بیان دیتا ہے نہ کوئی عملی کردار ادا کرتا ہے، لیکن اب ایک میجر شفٹ اس کی پالیسی میں ہم دیکھ رہے ہیں، وہ بیانات بھی دے رہا ہے اور پریکٹیکلی مدد بھی کر رہا ہے انڈر دی ٹیبل۔ اور یہ جو ان کا بیان سامنے آیا یہ ایک طرح سے الٹیمیٹم ہے۔ اب یہ ان کے فارن منسٹر نے بیان جاری کیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت زیادہ کنسرن ہیں جو کہ سچویشن یہاں پر ایکسپینڈ کر رہی ہے، اگر یہ اسی طرح جاری رہتی ہے تو ہمارے لیے سائلنٹ رہنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ یہ جنگ آگے بڑھے گی۔ تو چائنا یہ کہہ چکا ہے کہ ہم کوئی میوٹ آبزرور اب نہیں رہیں گے گلوبل کانفلکٹس میں، اور اپنے مفادات کا حفاظت کرنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ دیکھیں جب یہاں پر یہ جس طرف صورتحال جا رہی ہے، دین جو امریکہ اپنا کنٹرول کھو رہا ہے دنیا میں اور آپ کے مڈل ایسٹ میں، وہ پوری طرح سے اس کے کنٹرول میں آ جائے گا۔ یہاں پر جو ساری آئل کی جنگ ہے وہ پوری طرح سے جیت جائے گا، تو ڈیفینیٹلی یہاں جو اس بلاک کا ہے یعنی کمیونسٹ بلاک، اس کو بھی تو نقصان ہونا ہی ہونا ہے۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نے اپنے مفادات کی حفاظت کرنی ہے اور ہم آخری حد تک جائیں گے، کیونکہ یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، یہ جنگ صرف کوئی غزہ اور حماس کی جنگ نہیں ہے، یہ اس سے بہت بڑی جنگ ہے، یہ دنیا میں حکمرانی کی جنگ ہے، اس لیے دونوں طرف کی جو عالمی طاقتیں ہیں وہ اس میں شامل ہیں۔ اور چائنا تھوڑا سا پیچھے تھا، لیکن اب اس کی جانب سے بھی کرسٹل کلیئر بیان جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے کہ وی آر گوئنگ ٹو انوالو ان دس، اور جو انہوں نے پرشین گلف میں اپنے بیڑے بھیجے ہیں اس کی تفصیلات بھی آگے کوشش میں کرتا ہوں، آپ مجھے بتائیے گا کہ جو وہاں پر رشیا، چائنا اور ایران کرنے جا رہا ہے اس پر تفصیلی ویڈیو بناؤں یا نہیں، تو اس پر بھی ڈیٹیلز ہمارے پاس آ رہی ہیں، اس میں بھی آپ کو بتائیں گے کہ چائنا کیا کرنے جا رہا ہے۔ لیکن یہ بیان بالکل مہر ثبت کر دیا ہے کہ چائنا خاموش نہیں رہنے والا ہے۔ تو یہ ناظرین اہم ترین تفصیلات تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کی، آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا، اور جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔